औरत पब्लिक प्रॉपर्टी है या तो बाजारी है। ये अल्फाज जो हैं डॉक्टर ज़ाकिर नाइक जो कि पाकिस्तान में आजकल हैं और दौरे पर हैं और जगह जगह जो है वो लोगों से मिल रहे हैं, ख़िताब कर रहे हैं, सवालों के जवाबात दे रहे हैं। उन्होंने इस तरह की कुछ बात की। किसी ने उनसे सवाल पूछा कि औरत की अगर उम्र ज़्यादा हो गई है, अगर कोई उसको अच्छा नहीं मिल रहा है तो वो क्या करे, इस तरह का कुछ सवाल था। उस पर उनका ये कहना था कि औरत के पास दो ही ऑप्शंस होती हैं। पहली ऑप्शन ये है कि वो शादी करे, किसी ऐसे शख्स से कर ले जो कि पहले से शादीशुदा है, ठीक है। अगर नहीं कर रही तो फिर मैं कहूँगा कि वो बाजारी औरत है और वो फिर पब्लिक प्रॉपर्टी बन गई है। और जब मैं पब्लिक प्रॉपर्टी कहता हूँ उस पर भी लोगों को एतराज़ होता है, लेकिन यही वर्ड्स जो हैं सही वर्ड्स हैं और इसके अलावा कोई और वर्ड्स नहीं हैं। उनका ऐसा कहना था और इस बात ने लोगों को लगा दी आग और इस पर सबने बहुत रिएक्ट किया और मुझे भी बहुत बुरा लगा। देखें, अब मैं आपको थोड़ा सा बताती हूँ कि जितना मैं देख रही हूँ डॉक्टर नाइक जब से आए हुए हैं, पहले मुझे नहीं लगता था कि वो बदमिजाज हैं या उनका तरीक़ाकार इतना ख़राब है, लेकिन वो जैसे ही पाकिस्तान आए, मैं इस बात पे दोबारा आऊँगी जो उन्होंने औरतों के बारे में कही, उस पर मैं बात करूँगी। लेकिन पहले मैं बात करूँगी कि जब वो पाकिस्तान आए, उन्होंने कहा मेरा बहुत अच्छा एक्सपीरियंस हुआ, बहुत मोहब्बत वाले हैं, बड़े अच्छे से मुझे रिसीव किया। लेकिन उसके बाद उन्होंने जब ये बयान कर रहे थे और प्रीचिंग कर रहे थे, उस पर उन्होंने कहा कि PIA को कोट करके कहा कि जी मुझे उन्होंने मेरा सामान नहीं छोड़ा, और सामान भी जो है बहुत ज़्यादा उनके पास था, एक्सेस बैगेज। मेरा सामान नहीं छोड़ा और इंडिया की तारीफ़ की और इंडिया को कहा कि इंडिया में कभी मेरे साथ नहीं होता। और ये पहली दफ़ा नहीं है जो उन्होंने, मैंने कहा चलो एक दफ़ा उन्होंने कंपेयर कर दिया, उनको नहीं करना चाहिए था। अभी फिर उन्होंने दोबारा से इंडिया से कंपैरिजन, इंडिया वाला कंपैरिजन किया, वो मैं आपको बताती हूँ। अभी पहले इन्होंने ये किया कि जी PIA वालों ने कहा जी हम आपको 50% डिस्काउंट दे देते हैं। देखिए PIA तो PIA है ना, आप स्टेट गेस्ट हैं तो स्टेट के जो हमारे हुक्मरान हैं उनको पहले से इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए था कि भाई ये जितने भी बैगेज लेकर आते हैं उसको आप आने दें, ना रोकें। ये तो जो जिन्होंने आपको बुलाया था उनको इस मामले को देखना चाहिए था, तो इसमें PIA का तो कोई कसूर नहीं है, ठीक है। और सेकेंडली ये कि इतना बैगेज, इतना एक्सेस बैगेज, और फिर किसी मुल्क में जाके उस मुल्क की एक एयरलाइन, भले हम खुद PIA को पसंद नहीं करते, लेकिन उस मुल्क की एयरलाइन की भी बुराई करना, हर्ट होते हैं, हम पाकिस्तानी हर्ट होते हैं अगर कोई बाहर का बंदा हमारे मुल्क के बारे में इस तरह की बात करता है। नहीं करनी चाहिए थी। जबकि मैं डॉक्टर ज़ाकिर नाइक की बहुत इज़्ज़त करती हूँ, पूरी दुनिया करती है, जाहिर सी बात है। उन्होंने इस्लाम इतना फैलाया, पाकिस्तान में भी मुसलमान किया, पूरी दुनिया में लोग मुसलमान किए और अच्छी बात करते हैं, लोगों को दीन की तरफ जो है वो लेकर आते हैं। लेकिन गलतियाँ इंसान से हो जाती हैं और वो कुछ ज़रूरत से ज़्यादा गलतियाँ कर रहे हैं। अच्छा, पहले ये हुआ, उसके बाद फिर मल्टीपल चीज़ें हुई, बेतहाशा चीज़ें हैं, लेकिन जो मोटी मोटी चीज़ें रिलेटेड इनसे फिर मैं उनके बारे में बात करूँगी। फिर याशमा गिल वाला बड़ा फ़नी सीन हुआ कि याशमा गिल जो है वो, उन्होंने कहा कि जी मैं एथीज़म की तरफ चली गई थी, मैंने आपकी वजह से वापस इस्लाम की तरफ आई। फिर याशमा ने एक क्वेश्चन पूछा, बड़ा इंटरेस्टिंग था, इसी तरह से था कि जी अगर हर चीज़ पहले से लिखी होती है तो कोई बुरा काम क्यों करता है और फलाना ढिमकाना। खैर उसका जवाब दिया और याशमा ने उसमें कहा कि मैं शोबिस से मेरा ताल्लुक़ है, तो कहीं उन्होंने मिसअंडरस्टैंड कर लिया और वो समझी कि याशमा ने शोबिस छोड़ दिया है। तो उस पर उनका ये कहना था कि अच्छा बड़ी बात है कि आपने फ़िल्म की दुनिया और ये वो छोड़ दी है। तो लोगों ने उस पर बड़ी बातें की और सही की कि भाई कहाँ छोड़ दी है, वो तो अभी भी नंगे पुतंगे कपड़े पहन के जो है सामने आ रही होती है, नाच रही होती है, नंगे नंगे कपड़े पहन रही होती है, तो अभी भी वो शोबिस का हिस्सा है। तो बिल्कुल वो शोबिस का हिस्सा है, लेकिन अच्छी बात है कि भाई अगर वो एथीज़म की तरफ जा रही थी, उससे तो बेहतर है कि वो जो भी कर रही है एटलीस्ट उसके अंदर ईमान तो है, और क्या पता कब अल्लाह ताला उसको हिदायत दे दे। तो ये वाली बात हुई। अच्छा, याशमा गिल भी लगी हुई थी ना अंग्रेज़ी में। अरे सारी दुनिया है, पाकिस्तान है, लोगों को नहीं आती अंग्रेज़ी, आप अंग्रेज़ी में बातें किए जा रही हैं, वो वहाँ से उर्दू में जवाब दे रहे हैं। अपनी ज़बान से पता नहीं क्या मसला है लोगों को, अपनी ज़बान बोलो। नॉट दैट कि अंग्रेज़ी बोलना गलत है, अंग्रेज़ी आपको आनी चाहिए, लेकिन मौका तो देखें आप किधर है, आपको दुनिया सुन रही है, उसमें बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो नहीं समझ सकते अंग्रेज़ी, तो आप उर्दू में बात कर लें वहाँ पर। अच्छा, तो खैर एनीवे, अच्छा फिर उसके बाद जो है, जो इस्लामाबाद में इंसिडेंट हुआ था उसको लेके डॉक्टर ज़ाकिर नाइक ने कहा कि भाई मुझसे बात हुई थी, यतीम बच्चियां हैं, उनको
ان کا وہ تھا شو کہ ان کو انعامات دینے یہ وہ. اس کے بعد جو ہے وہاں کے جو بھی تھے جنہوں نے وہ آرگنائز کیا تھا, انہوں نے کہا جی یہ بچیاں ان کے ساتھ تصویر کھنچوا لیں. تو انہوں نے کہا میں وہاں سے اس وجہ سے ہٹا, جس پہ لوگوں نے مجھے بہت زیادہ ٹرول کیا اور بہت زیادہ سوشل میڈیا پہ بات پھیلی کہ ڈاکٹر ذاکر نائک جو ہے اسٹیج چھوڑ کے چلے گئے. انہوں نے کہا کہ بھائی بالغ وہ بچیاں ہیں 14 15 16 سال کی, میں ان کے ساتھ کیوں چپک کے تصویریں کھنچواؤں, یہ نہیں ہے ٹھیک. اور اس چیز کا خیال, ہاں یہ دوسری دفعہ انہوں نے کوٹ کیا, انڈیا کو اچھا کہا اور کمپیئر کیا پاکستان سے کہ انڈیا میں پتہ ہوتا ہے ان لوگوں کو, انڈینز کو, کہ ان کو نہیں پسند کہ عورتیں آئیں پاس اور اس طرح کا کچھ, تو وہ بہت خیال رکھتے ہیں, لیکن پاکستان میں اس چیز کا خیال نہیں رکھا گیا. تو میں وہ بالغ لڑکیوں کے ساتھ کیوں کھڑا ہوتا, میں اس وجہ سے وہاں سے ہٹ گیا. ٹھیک ہے, تو یہ انہوں نے کلیریفیکیشن دی, اور اس کلیریفیکیشن دیتے ہوئے انہوں نے جو ہے پھر سے دوبارہ پاکستان اور انڈیا کا کمپیریزن کیا. مجھے بہت برا لگا ویسے, ٹو بی آنسٹ, نہیں کرنا چاہیے تھا. دیکھیں آپ ہمارے ملک میں آئے ہوئے ہیں, آپ اس طرح کی باتیں کریں گے تو دنیا آپ سے اتنا پیار کرتی ہے, لوگ ناراض ہو جائیں گے, لوگوں کے دل خراب ہو جائیں گے آپ کو لے کے, اور کافی سارے لوگوں کے ہو بھی گئے ہیں. اچھا, یہاں پھر میں آ جاتی ہوں دوبارہ, جو سب سے اہم بات تھی اس کے بارے میں بات کرتے ہیں, کیونکہ بہت ساری باتیں ہوئی ہیں, ساری باتیں ایک ساتھ نہیں کی جا سکتی. یاشما گل کا تو مجھے بیچ میں یاد آ گیا تو میں نے ذکر کر دیا. یہ جو بات کی انہوں نے کہ بھئی شادی شدہ مرد سے شادی کر لیں, ٹھیک ہے, اس کی دوسری بیوی بن جائیں, ورنہ تو پھر آپ بازاری عورت ہیں یا پھر پبلک پراپرٹی ہیں. اتنی غلط بات انہوں نے کی, میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اس قسم کے الفاظ وہ کسی عورت کے لیے استعمال کریں گے. کیوں؟ حضرت ختیجہ کی اتنی عمر تھی اور انہوں نے شادی نہیں کی ہوئی تھی, اور انہوں نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پرپوز کیا تو اس وقت وہ اپنی 40s میں تھی, mid 40s میں تھی جو بتایا جاتا ہے. تو آپ کیسے یہ بات کر سکتے ہیں؟ اور جو عورت شادی نہیں کرتی یا لیٹ کرتی ہے تو وہ بازاری ہو جاتی ہے. کیا عورت اپنی عزت نہیں سنبھال سکتی؟ کیا اکیلی عورت کی عزت نہیں ہوتی؟ اب اس پہ تو بہت لمبی بحث ہے, بہت ساری آیتیں ہیں, بہت کچھ ہے. علی ظفر نے اس بارے میں کہا, بہت سے اور لوگوں نے کہا, لیکن یہاں پہ میں صرف ایک بات کی کہوں گی کہ جو شریف عورت ہوتی ہے, مسلمان عورت ہوتی ہے, وہ اپنی عزت کا بہت اچھے سے خیال رکھتی ہے. وہ شادی کرے یا نہ کرے, اس کو پتہ ہے کہ اس کے پاس صرف عزت ہے, اور اگر اس کی عزت بھی اس کے پاس نہیں رہی تو کچھ بھی نہیں رہے گا, کیونکہ ایک عورت کے پاس صرف عزت ہی ہوتی ہے. تو یہاں پہ جو مسلمان مرد یا عورتیں ہیں, دونوں کو یہ سکھایا گیا ہے کہ دونوں ایک دوسرے کی عزت کریں, اپنی نگاہیں نیچے رکھیں. تو صرف عورتوں کو نہ بولیں, مردوں کو بھی کہا گیا ہے کہ وہ اپنی نظر کا پردہ کریں. عورت کو نظر پڑ گئی ہے تو پڑ گئی ہے, دوسری نظر اٹھا کے نہ دیکھیں. اور جو عورتیں ہیں ان کو بھی کہا گیا ہے کہ اچھے طریقے سے کپڑے پہنیں اور خیال رکھیں. تو اس طرح کی بات ان کو نہیں کرنی چاہیے تھی. اس پہ عفت عمر تو ویسے بہت ہی عجیب قسم کی باتیں کرتی ہے, nobody likes her, بٹ انہوں نے پہلے اس پہ بات کی, اور لیکن I think she's right this time. اور علی ظفر نے بات کی, اور بھی لوگ بات کر رہے ہیں, اور میں نے جیسے سنا تو مجھے بھی بہت زیادہ عجیب سا لگا کہ اس طرح کا اتنے بڑے پلیٹ فارم پہ, اور آپ اتنی بڑی شخصیت ہیں, آپ کی اتنی عزت ہے, آپ کی بات کی اہمیت ہے, اور آپ کہہ رہے ہیں بازارو عورت, آپ کہہ رہے ہیں جی پبلک پراپرٹی. ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ جس عورت کی شادی نہیں ہوئی وہ پبلک پراپرٹی ہے؟ اچھا, ڈاکٹر ذاکر نائک نے جب یہ شادی والی بھی بات کی کہ کسی کی دوسری بیوی بن جائے, مطلب کسی شادی شدہ آدمی کی بیوی بن جائے, اس سے شادی کر لیں, تو پہلی بات تو یہ کہ پاکستان میں دوسری شادی ہو نہیں سکتی بیوی کی اجازت کے بغیر, یہ نیا لاء ہے. اور پاکستان جو ہے ابھی تک انڈیا میں جو چیزیں ہوتی تھی وہی چلی آ رہی ہیں, دوسری شادی کا کانسیپٹ نہیں ہے. کوئی عورت اپنے میاں کو, شاید 1% بھی نہیں ہوں گی, بہت ریئرلی ایسی عورتیں ہوتی ہیں جو اجازت دے دیتی ہیں, مرد چھپ کر ہی دوسری شادی کرتے ہیں. کوئی عورت اجازت نہیں دیتی اپنے میاں کو دوسری شادی پہ, ایسے ہوتا ہے کہ جیسے بس عورت مر گئی ہو. اور جہاں تک بات ہے دوسری شادی کی, تو دوسری شادی تو اس وقت کی جاتی ہے جب آپ برابری کر سکیں. ٹھیک ہے, آپ کی بیوی اجازت دے, آپ دونوں کے ساتھ ایک جیسا سلوک کر سکیں, اور آج کل تو ایک لوگوں سے نہیں سنبھل رہی تو دو کیسے سنبھالیں گے. پاکستان میں اگر کوئی عورت کسی کی دوسری بیوی بن جاتی ہے تو لوگ اس کو بھی اچھی نظر سے نہیں دیکھتے کہ دیکھو اس نے پہلی کا گھر برباد کر دیا.
مجھے تو ڈاکٹر نائک کی باتیں جو ہیں وہ کچھ تھوڑی عجیب لگی. ناٹ دیٹ کہ آئی ہیو لاسٹ رسپیکٹ فار ہیم, آئی اسٹل رسپیکٹ ہیم. انسان سے غلطیاں ہوتی ہیں, لیکن ان سے کچھ ضرورت سے زیادہ غلطیاں ہو گئی ہیں اس ٹرپ میں, اور آئی ہوپ کہ مزید نہ ہوں. تو یہ تھی تھوڑی سی اپڈیٹ, اور مجھے لگتا ہے ابھی اور بڑی مزیدار باتیں جو ہیں ہونے والی ہیں, کیونکہ ڈاکٹر نائک جو ہیں وہ جب سے پاکستان آئے ہیں غصے میں ہیں, اور وہ غصہ جو ہے وہ اسٹیج پہ کھڑے ہو کے نکال رہے ہوتے ہیں. سو لیٹس سی آگے کیا باتیں کرتے ہیں وہ.